बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। हज़रत अबू तालिब के ईमान पर गुफ्तगू होगी कि हज़रत अबू तालिब की जानिसारी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के दीन की नुसरत पर पामर्दी वो हकीकत है कि जिससे कोई भी इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि जितनी भी कराबतदारी ही क्यों ना हो, लेकिन कोई शख्स अपने मज़हब के मुखालिफ किसी रिश्तेदारी का ख्याल नहीं करता। और लोग कहते हैं कि हज़रत अबू तालिब मुसलमान नहीं थे। तो मुझे बताओ, ऐसा होता है कि अपने अकीदे के खिलाफ बोलने वाले की मदद की जाए और इस्लामी नज़रियात की तबलीग में उसके साथ बहादुरी के साथ खड़ा हो? अच्छा, अब आप कहेंगे कि वो तो हुजूर के रिश्तेदार थे, इसीलिए हुजूर की मदद करते थे। तो अबू लाहब भी तो हुजूर के चचा थे ना, उन्होंने रिश्तेदारी का ख्याल क्यों ना किया? चलो कम से कम ज़ाहरी दुश्मनी का ही परहेज कर लेते। उन्होंने तो खुल्लम खुल्ला हुजूर से दुश्मनी का इजहार किया और मुखालफत की। तो इससे ये साबित होता है कि हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम मुसलमान थे, ईमान वाले थे। काफिरों ने देखा कि इस्लाम ताकत और मजबूती पकड़ता जा रहा है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और शौकत में इजाफा हो रहा है, तो वो बड़े परेशान हुए। तो वो मिलकर हज़रत अबू तालिब के पास आए और आकर कहने लगे कि ए अबू तालिब, या तो अपने भतीजे को हमारे हवाले कर दो ताकि हम सब मिलकर उसे हलाक कर दें, नाउज़ बिल्लाह। और अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो फिर उनके साथ मिलकर हमसे दुश्मनी मोल ले लो। तो आपने हजूर अकरम से इस बात का तज़किरा किया तो हजूर ने कहा कि ए चचा, अगर ये एक हाथ में सूरज भी और दूसरे हाथ पर चांद भी रख दें, मैं तब भी दीन का काम नहीं छोड़ूंगा, अल्लाह के दीन की तबलीग करता रहूंगा। तो हज़रत अबू तालिब ने कहा, बेटा तुम खुलकर दीन की तबलीग करो, मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूं। तो जब कुफ़ार ने देखा कि हज़रत अबू तालिब भी हजूर के साथ हैं, तो उन्होंने बनु हाशिम के साथ सफारती ताल्लुकात ख़त्म करने का मुआहिदा किया और सोशल बाइकाट कर दिया और मक्का से बाहर निकालने का हुक्म दे दिया और लोगों को कहा कि इनके साथ किसी किस्म का लेन देन नहीं करना, सिवाय इसके कि जब तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल न कर दें। तो हज़रत अबू तालिब ने हजूर का पूरा पूरा साथ दिया। रात के टाइम आप हजूर के इर्द गिर्द ऐसे फिरते थे जैसे एक परवाना चराग के इर्द गिर्द फिरता है। और आधी रात को जिस बिस्तर पर हजूर सोए होते थे, हज़रत अबू तालिब हजूर को उठाकर अपने बेटे मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब को वहां सुला देते थे कि हजूर को कोई कुछ ना कहे। तो देखो,
کہ جو مسلمان نہ ہو، جو مومن نہ ہو، وہ بھلا ایسے کرتا ہے؟ نہیں، حضرت ابو طالب مخفی ایمان لے آئے تھے، بلکہ حضرت ابو طالب حضور پر اتنا ایمان رکھتے تھے کہ آپ ایک دن بیمار ہو گئے تو آپ نے کہا بیٹا محمد تمہیں اللہ نے نبی بنا کر بھیجا ہے، میرے لیے دعا کرو۔ تو حضور نے دعا کی تو وہ تندرست ہو گئے۔ اگر یہ بات مان بھی لی جائے کہ انہوں نے اعلانیہ طور پر اسلام قبول نہیں کیا، لیکن مخفی ایمان پر بھی کوئی اختلاف نہیں ہونا چاہیے۔ اور ویسے بھی اگر اسلام کے مخفی رکھنے میں کوئی مسلط کار فرما ہو تو اعلان اسلام شرط اسلام نہیں ہوتا، کیونکہ پہلے 3 سال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اسلام کی تعلیم کو مخفی رکھا اور دوسرے مسلمانوں کو بھی اس چیز سے منع فرمایا۔ بلکہ کچھ صحابہ کرام بھی ایسے تھے کہ جنہوں نے اپنے ایمان کو مخفی رکھا، جس کی ایک مثال حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن اور ان کے شوہر تھے کہ جنہوں نے بہت پہلے اسلام قبول کر لیا تھا لیکن مخفی تھا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مسلمان عورتوں کو کہا کہ جو کافر مرد ہیں ان کو طلاق دے دو، تو جن عورتوں نے کافر مردوں کے ساتھ نکاح کیے تھے انہیں طلاق دے دی، لیکن مولا کائنات کی والدہ حضرت فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا نے حضرت ابو طالب کو طلاق نہیں دی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ آپ مومن ہیں۔ اور حضرت امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ جو حضرت ابو طالب کو مسلمان نہ مانے تو وہ کافر ہے۔ تو لوگوں ویسے ہی سنی سنائی باتیں نہ کر دیا کرو، ریسرچ کیا کرو، کتابیں پڑھا کرو، قرآن پڑھو، حدیث پڑھو، پھر تمہیں پتہ لگے گا کہ دین کیا ہے۔ تو دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اہل بیت کی محبت اور مودت عطا فرمائے اور دین کی تبلیغ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔